सब्सक्राइब कीजिए बर्ड्स नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन चैनल को और बेल आइकन दबाएं ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जुल्फ़िकार हबीब और आप देख रहे हैं बर्ड्स नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल। बर्ड्स नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन यूट्यूब चैनल की तरफ से एक और इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों, कई दोस्तों की रिक्वेस्ट हैं, वो चाहते हैं कि आप हमें जो हैं तीतर को टेम करने के कुछ तौर तरीके, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दें और कि हम अपने तीतर्स को किस तरह पालें। दोस्तों, आप मेरे ये तीतर देख सकते हैं। जो मेल तीतर है, दाना नहीं खा रहा, वो एक नया तीतर है जो तकरीबन इस वीडियो से पहले मैंने 2 वीडियो इस तीतर के ऊपर बनाए हैं। एक तो ये है कि तीतर को किस तरह पेयर करें। अगर आपने वो वीडियो देखा है तो सही, अगर पहली बार आप ये वीडियो देख रहे हैं तो राइट साइड ऊपर में जो आई का बटन है सफ़ेद, उस पर क्लिक करके उसके अंदर आपको वो वीडियो मिल जाएगी। और दूसरी वीडियो ये है कि पेयरिंग के वीडियो के 3 दिन बाद मैंने एक और वीडियो बनाया। आप लोगों को उस वीडियो में इन दोनों का बिहेवियर दिखाया कि 3 दिन के बाद इन दोनों का आपस का बिहेवियर जो है वो कैसा है। और तकरीबन उस वीडियो में 100% इन्होंने पेयर बना लिया है और आपने देख भी लिया है प्रूफ के साथ। तो दोस्तों, वो वीडियो आपको आई के बटन में मिल जाएंगी, आप देख लें। ये जो वीडियो मैं बनाता हूँ, आप ये सोच रहे हैं कि 5 मिनट में मैंने ये बना लिया, शूट किया और 2 मिनट में मैंने अपलोड किया, आपने देख लिया। दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। अगर ये वीडियो 8 मिनट का होगा या 10 मिनट का होगा, इसमें मैं फिर 8 घंटे 10 घंटे काम करता हूँ, तब ये आप लोगों के पास आता है, आपसे देख सकते हैं। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है, बस मुझे आप लोगों से इतना शिकायत है कि मैं एक वीडियो एक दिन में अपलोड करता हूँ, पहले ही दिन उसके 70-80 व्यूज़ आ जाते हैं, लेकिन उस वीडियो में एक भी लाइक नहीं देखने को मिलता। एक बंदा इतना मेहनत करता है, आप लोगों के लिए वीडियो देता है ताकि आप लोग देख सकें और आप लोग उस वीडियो से कुछ हासिल कर सकें, फिर भी आप लोग जो है एक लाइक भी नहीं करते उस वीडियो को कि बंदा जो है मोटिवेट हो। अगर कोई बंदा आपके लिए काम करता है, आप उसको मोटिवेट करेंगे तो उस बंदे के दिल में जज्बा पैदा हो जाएगा, वो मोटिवेट हो जाएगा, वो और काम करने के लिए उसके दिल में जो है वो जज्बात पैदा होते हैं। बस मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो उनको लाइक के बगैर उन्हें मत जाना। जब आप वीडियो देखते हैं, आपको पसंद आते हैं तो उसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, बगैर लाइक के कहीं मत जाना। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो को और इस वीडियो के बाद मेरे जितने भी वीडियोस आएंगे, इंशाल्लाह आप उनको लाइक करेंगे। तो आते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, सबसे पहली बात यह है कि मेरे एक दोस्त ने मुझे कमेंट किया, पूछा था कि मेरे पास एक तीतर है, 1 महीने से 2 महीने से, फिर भी वो मुझसे डरता है। उसको डरना चाहिए भाई। क्यों? क्योंकि वो आपसे डरता है ना, इसीलिए आपसे डरता है। आप सोच रहे हैं ये क्या बात हुई? जी हाँ दोस्तों, वो आपसे डरता है। अगर कोई चीज़, जानवर या दूसरा परिंदा पहली बार आपको देख रहा है, आपके पास बचपन से नहीं है, वो आपसे डरेगा ही ना।
یہ تیتر دیکھیں جو دانہ کھا رہا ہے، یہ میرے خود کا ہے، یہ بچپن سے میرے پاس ہے، یہ مجھ سے نہیں ڈرتا، آپ دیکھ لیں۔ اور وہ جو میل ہے وہ نیا ہے، میں نے ابھی لیا ہے، تقریباً 1-2 ہفتہ ہو گئے اس کو، وہ مجھ سے ڈرتا ہے کیونکہ یہ میرے پاس نہیں تھا، یہ مجھے نہیں جانتے اس لیے مجھ سے ڈرتا ہے نا۔ آپ کے تیتر بھی اسی طرح کے ہوں گے، وہ آپ کو نہیں جانتے تو آپ سے ڈرتے ہیں، پہلی بات یہ ہے۔ دوسری بات، یہ بچپن میں ایسے لوگوں کے پاس ہوتے ہیں جو ان کو ٹریم نہیں کرنا چاہتے، بس کوڈے میں رکھ دیا، دانہ پانی ڈال دیا، بس ختم۔ اس طرح ٹیم تھوڑی ہوتا ہے، ان کے لیے وقت نکالنا پڑتا ہے، ان کے لیے جو ہے محنت کرنا پڑتا ہے۔ جب کوئی بندہ کسی چیز پہ محنت نہیں کرتا، اپنا وقت ضائع نہیں کرتا، تو وہ پھر چیز جو ہے وہ اچھی رزلٹ اور نتیجہ نہیں دیتا نا۔ اسی لیے کچھ تیتر ایسے ہمارے پاس آ جاتے ہیں تو پہلے سے ہی ٹیم نہیں ہے۔ جو تیتر پہلے سے ہی ٹیم ہو نا، وہ ہر کسی کے پاس جائے وہ ٹیم ہی ٹیم رہے گا۔ تو وہ آپ تیتر دیکھ سکتے ہیں، ایسا لگ رہا ہے جیسے بیمار ہے، وہ بیمار نہیں ہے، وہ مجھ سے ڈر رہا ہے۔ میں جب بھی اس کے پاس آتا ہوں یا اسی طرح اپنے آپ کو کرتا ہے کہ ایسا لگتا ہے یہ بیمار ہے، لیکن یہ ڈرنے کی نشانی ہے۔ جو بندے کو دیکھ کے سو جانا، کسی جگہ میں جا کے چپ جانا، بیٹھ جانا، اپنے آپ کو بیمار جیسا دکھانا، یہ سب ڈرنے کی نشانیاں ہیں۔ آپ یہ تو میرے سامنے تیتر دیکھیں، ماشاءاللہ میں اس کو ہاتھ بھی اگر قریب لاؤں یہ نہیں ڈرتا، آپ دیکھیں اتنا ڈرتا، اگر اس کو میں دیکھوں تو وہ بہت ڈرتا ہے، اسے دیکھیں چونچ مار رہا ہے جسے باہر نکلنے کے لیے، اسے دیکھیں، تو یہ ڈرنے کی نشانیاں ہوتی ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں کو کیا کرنا چاہیے دوستو، آپ اگر میرا یہ پنجرہ دیکھ رہے ہیں، میرے پاس وہ دوسرا پنجرہ نہیں ہے بانس والا جو چکور وغیرہ رکھتے ہیں۔ تیتر کا اصلی پنجرہ وہی ہوتا ہے، اور دوسرا وہ ہوتا ہے جو ڈبل خانوں والا آتا ہے، علیحدہ علیحدہ تیتر کو رکھتے ہیں، وہی بیسٹ ہے تیتر کے لیے۔ وہ میرے پاس اویلیبل نہیں ہے، ایک تھا لیکن وہ کسی دوست کا تھا، میں نے پیئرنگ کے لیے لایا، پیئر کی ان کا بن کے میں نے وہ واپس کر دیا۔ تو اگر آپ کے پاس تیتر ہیں، وہ آپ سے ٹیم نہیں ہے، اگر آپ نے ان کو کسی کالونی میں رکھا ہے یا کہ دوسرے کوڈے میں رکھا ہے، تو برائے کرم، برائے مہربانی انہیں کسی پنجرے میں رکھیں۔ اگر دونوں ٹیم ہیں تو دونوں کو اندر چھوڑ دیں، اگر دونوں ہی ٹیم نہیں ہے دونوں کو باہر نکالے، اسی طرح ایک پنجرے میں رکھیں۔ اگر وہ دوسرا پنجرہ آپ کے پاس ہے تو زبردست ہے، اس پنجرے کو وہاں پہ رکھ دیں جہاں آپ کے گھر کے لوگ اکثر بیٹھتے ہیں، رہتے ہیں، آنے جانے کا راستہ ہے، وہیں پہ رکھ دیں۔ کیونکہ اگر آپ انہیں اسی جگہ پہ رکھیں گے تو لوگ ان کے مطلب پاس بیٹھیں گے، گزریں گے، تو پھر یہ لوگوں سے نہیں ڈریں گے۔ میں آپ لوگوں کو 2-3 ایسے طریقے بتاؤں گا جو آپ کو فالو کرنے ہوں گے۔ میں یہ نہیں بتا رہا کہ اگر آپ اس کو، اس طریقے کو یا اس میتھڈ کو آپ فالو کریں گے، آپ کے جو ہے 5 دن میں، 6 دن میں، 7 دن میں جو ہے وہ ٹیم ہو جائیں گے، میں یہ نہیں کہہ رہا۔ ہاں، وہ آپ لوگوں کے اوپر ڈیپینڈ کرے گا، وہ اس بندے پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ کتنا محنت کرے گا۔ اگر جتنا بھی محنت کرے گا نا، نتیجہ وہ خود ہی دیکھے گا۔ میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ آپ 4 دن میں یا 5 دن میں جو ہے اپنے تیتر کو ٹیم کر پائیں گے۔ بس آپ طریقہ اپنائیں، انشاءاللہ جتنا آپ محنت کریں گے، آپ اس کا جو ہے رزلٹ خود ہی دیکھ لیں گے کہ آپ کے تیتر جو ہیں ٹیم ہوں گے نہیں ہوگا۔ پہلا طریقہ میں نے یہ بتایا کہ جو تیتر ٹیم نہیں ہیں ان کو اسی طرح ایک پنجرے میں رکھیں، اور پھر انہیں ایک ایسی جگہ پہ رکھا کریں جہاں پہ لوگوں کا آنا جانا ہو، آپ کے گھر والوں کا جیسے ایک جو ہو آپ کے گھر کے سامنے ایسی جگہ ہو جو لوگ تقریباً اس کے 5 یا 6 گھنٹے وہاں پہ بیٹھتے ہیں، باتیں گپیں شپیں لگاتے ہیں، آپ ان کو ان لوگوں کے نزدیک رکھا کریں۔ صحیح، ایک بات تو یہ ہو گئی۔ دوسری بات، آپ ان کو کھانا دیں یا کہ جو بھی چیز دیں، پہلے ان کے پاس جائیں، ان سے جو ہے وہ سیٹی لگائیں، تاکہ وہ آپ کو بھی پہچانیں کہ ہمارا بندہ یہی ہے، یہی ہمیں جو ہے وہ کھانا پینا دے رہا ہے۔ کھانا پینا تو رب دیتا ہے لیکن ذریعہ آپ ہی ہوں گے پھر ان کے، وہ آپ کو پہچان جائیں گے کہ یہ جو ہے بندہ یہی ہے، ہمارے پالنے والا، ہمیں دیکھنے والا، ہمیں کھانا پینے ڈالنے والا یہی ہے۔ آپ ان کے پاس بیٹھیں گے اسی طرح، بس اسی طرح ان کو سیٹی لگا کے
जो है वो सीटी की भी आदत डालें। जब भी आप सीटी लगाएंगे तो आपके सीटी के जो ऊपर जो है फिर आवाज़ निकालेंगे। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा मैं आप लोगों को बता दूंगा क्या करना है। दोस्तों दूसरा तरीका यही है, अगर आप जो भी तीतर को टेम करना चाहते हैं उसको पिंजरे से बाहर निकालें, अपने हाथ में रखें। जो जिस तरह मैंने जो बाहर निकाला है तीतर आप देख सकते हैं, ये है। तो मैंने इसको यहाँ पे रखा है और अब इसको दोनों हाथ से अच्छी तरह पकड़ें और इसका जो ये है कान की जगह, जैसा यहाँ पे इसके कान हैं और ये चोंच और आँख के नीचे, यहाँ से इसको इस तरह जो है अपनी उंगली को इस तरह करें। इस तरह अगर आप इस तरह करेंगे तो इसको अच्छा लगेगा, अच्छा फील होगा। दोस्तों आप देख सकते हैं, इसकी आँख देखें, आँख चेक करें, इस तरह देखें, इसको नींद आना शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि इसको बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। आप इसको ऐसा कर रहे हैं, इस तरह करें या कि उंगली को इस तरह करें, इस तरह आप देख सकते हैं। ये वही तीतर है जो मुझसे टेम नहीं है। अगर आप इसको इस तरह करेंगे तो ये आपको पसंद करने लगेगा। आपके जो हाथों के बू है, मतलब खुशबू है, जो भी है आपका बू जो है वो पहचानेगा, फिर आपसे नहीं डरेगा। दिन में तकरीबन 1 घंटा सुबह 1 घंटा शाम इसको इसी तरह करें, जितना आपके पास टाइम हो। मैं नहीं कह रहा कि 1 घंटा सुबह 1 घंटा शाम आप बस जो भी काम कर रहे हैं आप वो काम छोड़ के इस तरह करें, नहीं, जितना भी आपको टाइम मिलता है या आपको 2 घंटे से ज़्यादा भी मिलता है तो आप करें। वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप जो हैं कितना टाइम निकालेंगे इसके लिए। अगर आप इस तरह करेंगे तो ये फिर आपसे नहीं डरेगा। अगर फिर वो डरना जो है ख़त्म हो गया तो इसका मतलब वो टेम हो गया। जब तक वो डरेगा वो टेम नहीं है। और जब तक आप इस पे मेहनत नहीं करेंगे, ये मैं आपको लिख के दूंगा कि उसको 2 महीने ना उसको साल भर रखें, इंशाल्लाह वो टेम नहीं होगा। तो अगर आप इस तरह करेंगे तो आपको इंशाल्लाह रिज़ल्ट मिलेगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ गया है। अगर आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जो भी सवाल हो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि इसी तरह के वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।